गीजा पिरामिड्स की कंस्ट्रक्शन से लेकर हजारों साल पहले लिखी जाने वाली हायरोग्लिफिक्स में मॉडर्न हेलीकॉप्टर्स और यॉट्स के पाए जाने तक इजिप्ट की जमीन ऐसी ऐसी मिस्ट्रीज से भरी हुई है जिसको देखकर इंसानी अकल दंग रह जाती है। कायरो से 550 किलोमीटर दूर एंशियंट इजिप्ट के कदीम शहरों में से एक शहर को अबाइडोस के नाम से पहचाना जाता है। इसके एक तरफ 11 किलोमीटर दूर नाइल रिवर गुजरती है तो दूसरी तरफ दूर दूर तक सिर्फ ऐसी रेत ही रेत है। 1988 की बात है जब तूफानी आंधी की वजह से रेत के अंदर से एक अजीबो गरीब चीज उभर कर बाहर आई। ये इंतहाई खस्ता हाल की लकड़ी से बना कोई स्ट्रक्चर था जिसको बुरी तरह से दीमक खाकर खोखला कर चुकी थी। इसकी हकीकत जानने के लिए यहाँ आर्कियोलॉजिकल टीम ने ईयर 2000 में खुदाई का काम शुरू किया। ये खुदाई बहुत ही देखभाल कर की जानी थी क्योंकि एक छोटी सी भी गलती इस स्ट्रक्चर को नुकसान पहुँचा सकती थी। जो चीज रेत के अंदर से निकल कर आई वो कोई मामूली स्ट्रक्चर नहीं बल्कि एक 70 फुट लंबी बोट थी। रेगिस्तान के बीचों बीच इस अकेली बोट का भला क्या काम था? मामला अभी यहाँ खत्म नहीं हुआ था। इस गुत्थी को सुलझाने की खोज अभी चल ही रही थी कि मालूम पड़ा कि यहाँ एक नहीं दो नहीं बल्कि ऐसी टोटल 14 बोट्स थी जिनको एक दूसरे के साथ साथ लाइन से रेगिस्तान में दफन किया गया था। नाजरीन, आर्कियोलॉजिस्ट इन खस्ता हाल बोट्स को पूरी तरह रेत से निकाल नहीं पाए थे क्योंकि उनको खदशा था कि अगर ऐसा किया तो ये बोट्स टूट जाएंगी और एक बहुत बड़ी मिस्ट्री अधूरी ही रह जाएगी। सिर्फ वो लकड़ी के चंद सैंपल्स की मदद से ये मालूम करने में कामयाब हुए कि बोट्स 5000 साल पुरानी है, यानी गीजा पिरामिड से भी 500 साल पुरानी। पर ये अकेला जवाब इस मिस्ट्री को सुलझाने के लिए काफी नहीं था। कुछ अरसे के बाद लेटेस्ट सोनार स्कैनिंग टेक्नोलॉजी की मदद से अब आर्कियोलॉजिस्ट इस काबिल हो चुके थे कि वो इस पूरे एरिया को बगैर हाथ लगाए उसका एक 3D मॉडल बना सकें। स्कैनिंग के बाद जो 3D मॉडल बनाया गया वो कुछ इस तरह दिखता है। ये इंसानी इतिहास में अब तक का सबसे पुराना बेड़ा माना जाता है। 60 से 70 फुट लंबी बोट्स जिनको देखकर ऐसा लगता है कि इनको बड़ी एहतियात से एक दूसरे के पैरेलल खड़ा किया गया है। जिस जगह ये बोट्स खड़ी हैं इसको देखकर सबसे पहला ख्याल ये आता है कि क्या कहीं ये उस दौर में नाइल रिवर का किनारा तो नहीं था। एक्सपर्ट्स ने देखते साथ ही इस बात से इनकार कर दिया क्योंकि अगर ये बोट्स रिवर के किनारे बहकर आती तो वो अधूरी पोजीशन में खड़ी रहती। ये तो एक दूसरे के मुकाबले में बिल्कुल सीधी खड़ी हैं, जिसका मतलब है कि इनको यहाँ लाकर खड़ा किया गया है। इसके अलावा आर्कियोलॉजिस्ट ने आसपास के लैंडस्केप का भी अच्छी तरह मुआयना किया पर कहीं से भी ये जाहिर नहीं हुआ कि नाइल रिवर यहाँ से कभी गुजरा करती थी। तो फिर आखिर ये बोट्स किसकी थी और अगर ये रिवर में बहकर यहाँ तक नहीं आई तो फिर इनको रेगिस्तान तक क्यों लाया गया था? एक इशारा उस वक्त मिला जब बोट्स के ढांचों को 3D ग्राफिक्स की मदद से दोबारा रिकंस्ट्रक्ट किया गया। ये कोई मामूली बोट्स नहीं बल्कि रोइंग वेसल्स थीं जिनको 30 लोग मिलकर चप्पू की मदद से चलाया करते थे, जैसा कि आजकल की राफ्ट बोट्स होती हैं। इनके डिजाइन पर गौर किया जाए तो लकड़ी के तख्तों को रस्सियों से जोड़ जोड़ कर बड़ी महारत से बनाया गया था। आर्कियोलॉजिस्ट का कहना है कि ये उस दौर में बनने वाली बोट से काफी अलग और एडवांस्ड दिखती हैं। इसमें लकड़ी के तख्तों को अंदर से एक खास एंगल में काट कर लगाया गया है और बज़ाहिर ऐसा लगता है कि इनको सिर्फ खूबसूरती देने के लिए ऐसे बनाया गया था। एंशियंट इजिप्ट में सिर्फ एक शख्स इस तरह की बोट्स रख सकता था और वो था एंशियंट इजिप्शियन किंग यानी फेरो। सिर्फ किंग के पास ही इतनी ताकत थी कि वो उस दौर की स्टेट ऑफ द आर्ट बोट्स को ऐसे ही रेगिस्तान में कचरे की तरह छोड़ दे। पर सवाल है कि इनको रेगिस्तान में रखा क्यों गया था? अबाइडोस बोट्स की मिस्ट्री को सुलझाने के लिए इजिप्टोलॉजिस्ट ने आसपास के एरिया की छानबीन शुरू कर दी। जिस जगह पर ये बेड़ा दफन हो रखा है इसके पास ही एक बहुत बड़ा मिट्टी की ईंटों का तबाहशुदा स्ट्रक्चर मौजूद है। एक्सपर्ट्स का मानना है कि ये इतना बड़ा स्ट्रक्चर एंशियंट इजिप्शियन की इबादत गाह लगता है जहाँ वो अपने खुदा यानी अपने फेरो को पूजते थे। यहाँ अक्सर इवेंट्स भी हुआ करते थे क्योंकि यहाँ से ऐसे मिट्टी के बर्तन भी मिले हैं जिसमें कभी खाना और शराब डला करती थी।
ان برتنوں کی کاربن ڈیٹنگ بھی یہی اشارہ دے رہی تھی کہ ان کو اسی دور میں بنایا گیا تھا جس دور میں ان 14 بورڈز کو بنایا گیا تھا۔ اب ایجپٹولوجسٹ کو پکا یقین ہو گیا کہ 14 بورڈز کا اس اسٹرکچر کے ساتھ ضرور کوئی کنیکشن ہے۔ قریب سے جب ان بورڈز کا دوبارہ معائنہ کیا گیا تو ایک ایسا اشارہ ملا جو اس ڈسکوری کے لیے ایک بہت بڑا بریک تھرو ہونے والا تھا۔ بورڈز کے گرد بھی مٹی سے بنی اینٹیں لگی ہوئی پائی گئی۔ اینٹوں کی دیوار ٹھیک بورڈ کی کرو کے حساب سے بنی ہوئی تھی کہ جیسے ان کو خاص بورڈز کے لیے بنایا گیا ہو۔ یہ دیوار صرف بورڈز کی سائیڈوں پر ہی نہیں بلکہ ان کے نیچے بھی ایسی ہی اینٹیں لگی ہوئی تھی۔ اب جب 3 سائیڈوں پر اینٹیں لگی ہیں تو ضرور بورڈز کے اوپر بھی اینٹیں لگائی گئی ہوں گی جو اب وقت کے ساتھ گر کر ملیا میٹ ہو چکی ہیں۔ 3D گرافکس کی مدد سے جب بورڈز کے اوپر والے حصے پر بھی اینٹیں لگائی گئیں تو وہ کچھ اس طرح کا منظر پیش کرنے لگی۔ یہ کچھ اور نہیں بلکہ بورڈز کے یعنی کشتیوں کے تابوت تھے۔ جی ہاں، ممیز کی طرح ان بورڈز کو بھی 5000 سال پہلے بڑی شان و شوکت کے ساتھ ان تابوتوں میں ڈالا گیا تھا۔ ان کے اوپر خوبصورتی کے لیے وائٹ لائم سٹون کا پلاسٹر کیا گیا تھا۔ جب سورج کی روشنی ان پر پڑتی تھی تو یہ ریگستان میں دور سے ہی چمکتی دکھائی دیتی تھی۔ آپ کو یہاں بتاتے چلیں کہ پیرامڈز بھی جب نئے نئے بنے تھے تب ان کی ٹاپ لیئر پر بھی اسی قسم کا وائٹ پلاسٹر لگایا گیا تھا۔ آرکیولوجسٹ کو کئی ایویڈنس ملے ہیں جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ اینشینٹ ایجپشنز وائٹ لائم سٹون کے پلاسٹر کو خوبصورتی کے لیے استعمال کیا کرتے تھے۔ لائم سٹون پلاسٹر کے بعد پیرامڈز بھی ریگستان میں موتی کی طرح چمکتے تھے۔ آرکیولوجسٹ کئی سالوں کے بعد ابائڈوس بورڈز کی مسٹری کو کافی حد تک سلجھا چکے تھے۔ ایک بات تو کنفرم ہو چکی تھی کہ یہ بورڈز نائل ریور میں بہہ کر یہاں تک نہیں آئی تھی۔ ان کا ایڈوانسڈ ڈیزائن اس بات کی گواہی دے رہا ہے کہ یہ کسی اینشینٹ ایجپشن کنگ کی ملکیت تھی اور ان کو اینٹوں کے تابوت میں ڈال کر رکھا گیا تھا۔ اب صرف آخری سوال کے جواب کی تلاش تھی کہ بورڈز کو تابوت میں ڈالا ہی کیوں گیا تھا۔ یہاں سے صرف 1.5 کلومیٹر دور ریگستان میں ایک ایجپشن کنگ کی ٹومب موجود ہے، یعنی جہاں ان کو مرنے کے بعد رکھا جاتا ہے۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ یہ ٹومب بھی اسی دور میں بنائی گئی تھی جس دور میں بورڈز اور عبادت گاہ کے اندر موجود برتن بنائے گئے تھے۔ اس ٹومب میں نہ صرف فیرو کی ممی کو رکھا گیا تھا بلکہ اس کے ساتھ جو یہ چھوٹے چھوٹے باکسز آپ دیکھ رہے ہیں ان میں فیرو کے قریبی ساتھیوں کو دفن کیا گیا تھا، وہ بھی سیم اسی دن جس دن کنگ کی موت ہوئی تھی۔ جی ہاں، کنگ کے آنر میں اس کے جتنے بھی قریبی ساتھی تھے انہوں نے بھی اپنی جان دے کر اپنے فیرو اپنے خدا کے ساتھ ہی اس دنیا سے جانے کا فیصلہ کیا تھا۔ ان کا یہ یقین تھا کہ مرنے کے بعد والے سفر کو آسان بنانے کے لیے کنگ کے ساتھ اس کی ساری دولت، اس کا سامان اور حتیٰ کہ اس کے نوکروں کو بھی اس کے ساتھ ہی دفن کیا جائے۔ بورڈز کو بھی اسی کنگ کی آفٹر لائف کو آسان بنانے کے لیے اتنی شان و شوکت کے ساتھ تابوتوں کے اندر رکھا گیا تھا۔ یہ ایک ایسی رسم ہے جس کو بعد والے ایجپشن فیروز کی ٹومز میں بھی نوٹس کیا جا چکا ہے۔ زیادہ تر ایجپشن فیروز کی ٹومز کو لٹیرے لوٹ چکے ہیں اور کئی شاید اب تک کہیں ریت کے اندر چھپی ہوئی ہیں۔ 1922 میں ویلی آف دا کنگز میں زمین سے کئی فٹ نیچے کنگ ٹوٹن خامون کی ٹومب ملی تھی جو کسی طرح لٹیروں سے بچ نکلی۔ اس میں کنگ کا سارا خزانہ اور سارا سامان بالکل صحیح سلامت ان ٹچڈ حالت میں موجود تھا۔ اس خزانے میں بھی 35 بورڈز کے ماڈلز پائے گئے تھے جن کو شاید ابائڈوس بورڈز کی طرح ہی کنگ کی آفٹر لائف کے سفر کو آسان بنانے کے لیے اس کے ساتھ ہی دفن کیا گیا۔